ضمنی इंतखाबात में पीटीआई का सफाया, बाइकआउट का फैसला क्या दुरुस्त था या नहीं? बाइकआउट के फैसले से पार्टी को कितना नुकसान हुआ और मुखालिफिन को कितना फायदा हुआ? क्योंकि पीटीआई के हिमायत याफ्ता कई आज़ाद उम्मीदवार मैदान में थे, उसके बावजूद वो वहां से निशिस्त नहीं जीत सके। इसकी वजह क्या है, जानने की कोशिश करते हैं। शेर अफजल मरवत साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि आखिर हुआ क्या, वोटर बाहर क्यों नहीं निकला? क्योंकि पीटीआई का तो ये मानना है कि हमारी मकबूलियत कायम है, वोट बैंक कायम है, उसके बावजूद वोटर्स क्यों नहीं निकल सके? बहुत शुक्रिया। मैं ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो फैसले हो रहे हैं या के बाद दीगरे, जिसमें बाइकाट का फैसला भी शामिल है, जिसमें स्टैंडिंग कमेटियों से इस्तीफा देने का फैसला भी शामिल है, ये सारे फैसले ऐसे हैं जिनकी समझ बूझ अभी तक खुद पार्टी के अकाबिरीन को भी नहीं हो रही है, बल्कि हर पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग में और जो ग्रुप्स बने हुए हैं उसमें तकरीबन तमाम पार्लियामेंटेरियन इस पर शदीद एहतजाज कर रहे हैं कि किसी फैसले में एतमाद में नहीं लिया जाता। जहां तक इलेक्शन का ताल्लुक है, इस इलेक्शन से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानियों को काफी नुकसान हुआ है। पहली बात तो ये है कि 2 सीटें ऐसी थी, लाहौर की और हरीपुर की, जिसमें सिर्फ इन लोगों के असर रसूख की वजह से बाइकाट नहीं किया गया, और जहां जिन उम्मीदवारों का असर रसूख नहीं था वहां पे बाइकाट किया गया, और यूं पार्टी जो है वो लेकिन मरवत साहब, हमने देखा हरीपुर में तो उमर अयूब साहब की अहलिया मैदान में थी और वहां कैंपेन भी अच्छी चलाई गई उनकी जानिब से। उसके बावजूद अपने ही घर से हार जाना, ये कितना बड़ा धचका है पीटीआई के लिए? और क्या इन इंतखाबात के नताइज के बाद पीटीआई अपनी हिकमत अमली पर गौर करेगी? जी, ये जो हरीपुर में जो हुआ है, मेरा ख्याल ये है कि इस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सोच विचार करना होगा। हुकूमत अपनी थी, तमाम अमला जो था, चाहे डिप्टी कमिश्नर हो, चाहे आरओज हो, चाहे प्रिजाइडिंग ऑफिसर हो, सब सूबाई हुकूमत के माताहत थे, और इलेक्शन के दिन तक कोई शिकायत नहीं थी, सब इत्मीनान था। आखिर में जनाब अली ये ऐलान किया गया कि जी हमारे साथ धांधली हुई है। मेरा ख्याल ये है कि पहले जब इसी हल्के पे 8 फरवरी को इलेक्शन हुए थे तो कमोबेश 70,000 वोट की लीड से उमर अयूब खान जीते थे, और यूं 1.5 साल की कारकर्दगी के बाद पीटीआई के उम्मीदवार को जो है वोट इतना कम मिलना, और फिर अपनी सूबाई हुकूमत के होते हुए, और जहां एक भाई सीनियर वजीर हो, एक भाई एमपीए हो और खुद अपोजिशन लीडर रहे हो, तो ये सेटबैक जो है इसने पार्टी के बयानियों को भी मुतासर किया है। 43,000 वोटों से हारना, ना सिर्फ पीटीआई के वोट कम हुए, हमने देखा कि इन इंतखाबात में बहुत से ऐसे हलके हैं जहां नून लीग के वोट में इजाफा हुआ है। आपकी नजर में वजह क्या है? हरीपुर में हारने की वजह क्या है? क्या वोटर की नाराजगी है या फिर पार्टी के फैसलों की वजह से ऐसा हो रहा है? एग्जैक्टली वजह क्या है इसकी? देखिए, पार्टी में लोग घास नहीं खाते हैं। आप हरीपुर में बाइकाट नहीं करते हैं और आप पूरे पाकिस्तान में करते हैं, तो एक तो ये फैसला। दूसरा मौरूसियत है कि एक ही खानदान में आप टिकट दे रहे हैं। तीसरी बात ये है कि 13 साल से हुकूमत है और कारकर्दगी जो है वो बिल्कुल न होने के बराबर है। चौथी बात ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने बयानिए छोड़ दिए थे जो 8 फरवरी के इलेक्शन पे हमें सीटें दे गए, और अब जो है बयानिया सिर्फ एक कि जी खान को रिहा करवाना है। अवाम के हक की बात, महंगाई के खिलाफ, बदअमनी के खिलाफ, इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट, ये इन चीजों पे कोई बात ही नहीं करता है। और इतनी दफा लोग निकल गए पीटीआई के साथ, नताइज कुछ न हुए। इसका मतलब फिर जो नून लीग कह रही है कि हमने कारकर्दगी की बुनियाद पर इलेक्शन जीता है और पंजाब की कारकर्दगी केपी की कारकर्दगी से बहुत बेहतर है, क्या ये बात दुरुस्त है? लेकिन एक चीज तो माननी चाहिए खुले दिल से कि हरीपुर का इलेक्शन इनका जीतना जो है, इसको अगर तस्लीम न किया गया तो हमारा 8 फरवरी का बयानिया भी मुतासर होगा, जहां हम कहते हैं कि मैंडेट चोरी हुआ है, क्योंकि ये अपनी हुकूमत के होते हुए इस तरह का की चोरी होना, ये तो बुज़दिली की अलामत है। फिर इलेक्शन लड़ते क्यों हैं कि आखिरी दिन आप फिर रोना पीटना शुरू कर देते हैं कि जी हमारे रिजल्ट चोरी हो गए। जिला आपका है, लोग आपके हैं, हुकूमत आपकी है, आप किस तरह उन्होंने जो है, और कोई वजह तो बतानी होगी।
اور اگر آپ اس الیکشن کو جو ہے مشکوک بناتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے یہ بائی کرنے والا آئیڈیا نہیں ہے. وہ جو آپ کے 8 فروری کا آئیڈیا ہے یا جو آپ کی یہ درشن ہے اور جو درست ہے اس کو بھی ڈیمیج ہو رہا ہوگا. پنجاب میں جو الیکشن جیتے ہیں دیکھیے ایک بات تو مانی ہوگی ٹرن آؤٹ کم رہا ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ پی ایم ایل این پنجاب میں ان کی چیف منسٹر جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ پرفارم کر رہی ہے اور بدی وجہ جو ہے وہ اب ریکور کر رہے ہیں. 8 فروری کو ان کے پاس شاید ووٹ نہیں تھا لیکن اب جو ڈیمیج ہوا تھا آہستہ آہستہ جو ان کی ریکوری ہو رہی ہے وہ میرا خیال ہے کہ یہ جو 6 سیٹیں لے جانا جو ہے پی ایم ایل این کی بڑی کامیابی ہے اور ان کا دار و مدار یا پھر آپ کی بات سے یہ تاثر لیا جائے کہ پی ٹی آئی کی مقبولیت کم ہو رہی ہے اور ان کا جو حالیہ بیانیہ ہے وہ بک نہیں رہا. اس میں شک نہیں ہے کہ پیپل پارٹی کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے پی ٹی آئی کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے پارٹی کا بیانیہ بھی کمزور ہو چکا ہے اور پارٹی عوام میں جو ہے آہستہ آہستہ دم توڑ رہی ہے. اگر اس کا ادراک نہیں کیا گیا ان غلط فیصلوں کے تسلسل کو ختم نہیں کیا گیا تو کوئی مطلب ناممکنات نہیں ہے کہ پارٹی جو ہے وہ آنے والے وقت میں شاید اپنا سیاسی قد و کاٹ اور جو وجود ہے وہ کھو دے. ہم آہستہ آہستہ زوال کی طرف گامزن ہے. ہمارا سیاسی لیکن المیہ یہ ہے نا مروت صاحب کہ پارٹی کے فیصلے تو بانی پی ٹی آئی کر رہے ہیں اور اڈیالہ سے یہ تمام فیصلے ہو رہے ہیں. کیا اڈیالہ میں موجود قیدی کو ادراک ہے کہ ان کے فیصلے غلط ہیں اور پارٹی پر اس کے منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں؟ اگر ان کو ادراک ہوتا تو قطعاً یہ فیصلے نہ کرتا. لیکن پارٹی میں جو ہے یہ پارٹی کے جو سینئر لیڈرشپ ہیں ان کو احساس ہونا چاہیے ان کے ہوتی ہوئی یہ پارٹی دم توڑ رہی ہے. غلط فیصلے ہیں, اقربا پروریاں ہیں, میرٹ کے منافی فیصلے ہیں, ومزیکل فیصلے ہیں. اس کو ہٹا دو, اس کو گرا دو, اس کو بنا دو. اور جو بھی ارگو کرتا ہے, جو بھی ریزننگ کرتا ہے, کوئی غلط فہمی یا غلطیوں کی نشاندہی کرتا ہے اس کو سننے کے روادار نہیں ہے. تو لہذا یہی اشر ہونا تھا. اور میں آپ کو عرض کر دوں آنے والا وقت جو سوچ آپ کی ہے کہ پارٹی میں موجود دیگر رہنما اگر سینئر لیڈرشپ کی بات کی جائے جو جیل سے باہر ہے, کیا انہیں بھی ان باتوں کا ادراک ہے اور وہ مان رہے ہیں کہ ہمارے فیصلے غلط ہیں؟ میں الفن کہتا ہوں کہ 99% پارلیمنٹیرین کی یہی سوچ ہے. سب سمجھتے ہیں کہ زیادتی ہو رہی ہے پارٹی کے ساتھ. سب سمجھ رہے ہیں کہ جو لوگ خان سے فیصلے کروا رہے ہیں وہ پارٹی کی تباہی پہ منتج ہو رہے ہیں. اور یہ باتیں روزانہ تو ایسی صورتحال میں فارورڈ بلاک بننے کے امکانات کتنے ہیں؟ فارورڈ بلاک دیکھیں, فارورڈ بلاک تو اب نہ ان کو ضرورت ہے حکومت کو اور نہ میرا خیال ہے کہ کوئی اپنے آپ کو گندا کرنا چاہے گا کہ فارورڈ بلاک بنا دے. البتہ یہ حق کی بات کرنا اور پارٹی میں غلطیوں کی نشاندہی کرنا یہ جو ہے سب کو کھل کے آگے آنا چاہیے. اب اندرون خانہ اجلاسوں میں تو چیخ کے کہتے ہیں لیکن پبلک میں میڈیا میں نہیں بتاتے ہیں. دیکھیں 3-4 چیزوں میں کون ہے جو جن کی سوچ آپ جیسی ہے اور جو اس بات کا ادراک رکھتے ہیں کہ پارٹی کے جو بھی فیصلے ہو رہے ہیں وہ غلط فیصلے ہو رہے ہیں؟ 99%. آپ کسی کا نام لیں, میں ڈنکی کی چوٹ پہ ان کا نام آپ کو بتا سکتا ہوں کہ سب کی یہی سوچ. کیا سلمان اکرم راجہ صاحب بھی سمجھتے ہیں؟ نہیں, وہ تو پارلیمنٹیرین ہی نہیں ہے نا. جو پارلیمنٹیرین ہے ان کی بات کریں. سلمان اکرم راجہ صاحب اور محترمہ علیمہ خانم اور 3-4 اور یہ انہی کے تو فیصلے ہیں. وزیر اعلیٰ کو تبدیل کرنا اور یہ فلاں کو وزیر لگانا, فلاں کو جو ہے کینڈیڈیٹ بنانا. اور اس میں مطلب یہ ہے کہ پارٹی کی کامیابی سے زیادہ لوگوں کے اپنے مفادات پہ نہ ہوتے ہیں. آنے والے 4-5 مہینوں میں لیکن یہ جن لوگوں کی آپ بات کر رہے ہیں یہ تو پارٹی کا 1% بنتے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں 99% لوگ خلاف ہیں ان فیصلوں کے. تو 1% ڈومینیٹ کر رہا ہے 99% پارلیمنٹیرین کی بات کر رہا ہوں کہ وہ ان فیصلے کے خلاف ہے. ایم این ایس کی بات کر رہا ہوں, ایم پی ایس کی بات کر رہا ہوں.